नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के ताज़ा प्राइम टाइम में मैं कुछ अहम तरीन ख़बरें रखने जा रहा हूँ। उत्तर प्रदेश के अमरोहा में पिछड़े तबके के एक नौजवान को सिर्फ इसलिए ऊंची ज़ात मानने वाले ख़ुद को लोग मार दिया कि उसने मंदिर में दाखिल हुआ है। उइग़ुर मुसलमानों को लेकर के एक लंबी DW की एक रिपोर्ट आई है। कज़ाकिस्तान के मुसलमान जो कैदी हुए हैं उनके हवाले से मैं वो तफसीलात के साथ आपको रखना चाहता हूँ। इसके अलावा मध्य प्रदेश में एक सियासी लीडर उसकी फैमिली को कोरोना हुआ है और बहुत सारी ख़बरें हैं जो आप लोगों के सामने रखना है। सारी चीज़ें दिखाता हूँ और आपके सामने तबसरा भी करता हूँ। इससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। हमारी वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें, इदारे को मजबूत करें। 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स की तादाद में जल्द से जल्द पहुंचने के लिए आप लोगों का ताउन और आप लोगों की मदद बहुत ज़रूरी है। बैकअप नाज़रीन आइए उत्तर प्रदेश के अमरोहा की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश के अमरोहा में हफ्ते के रोज़ एक पिछड़े तबके से ताल्लुक़ रखने वाले, पसमानदा तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लड़के को कुछ नौजवानों ने गोली मार करके हलाक कर दिया था। डोमखेड़ा गांव में 4 नौजवान रात के वक्त 17 साल विकास जाटवा के घर आए और उसे नींद की हालत में गोली मारकर हलाक कर दिया। मुतासिरा लड़के के वालिद के बयान के मुताबिक ऊंची ज़ात जो खुद को मानते हैं उस गांव के नौजवानों के साथ 31 मार्च को यानी मौत से 1 हफ्ते कबल ही एक मंदिर में प्रेयर करने को लेकर के यानी पूजा करने को लेकर के झगड़ा हो गया था। चौहान बरादरी के कुछ नौजवानों ने उनके बेटे को हैकल में दाखिल होने से रोका था, यानी कि जो पूजा पाठ की खुसूसी जगह होती है वहाँ पर, और नहीं मालूम कि उन्होंने 31 ने ऐसा क्यों किया। इससे पहले कभी इस तरह का सलूक नहीं किया गया था, खुद उन्होंने बयान दिया है। उसके बाद उनके बेटे की पिटाई की और ज़ात पात की बौछार कर दी, गालियाँ देना शुरू कर दिया। ये लोग जो जहनी गलाजत रखते हैं वो अपने आप को ऊंची ज़ात का मानते हैं, जबकि इसका कोई तस्वुर नहीं होना चाहिए। कुछ मकामी लोगों ने उसे बचाया भी था उस वक्त जब वो मंदिर में गया था। फिर उसके बाद मुतासिरा लड़के के वालिद ओम प्रकाश जाटवा ने बताया है कि फिर जो है कल रात में वो अचानक लोग आए, उनके घर में घुस कर के चारों ने जो है उसको शूट करके, जब वो सो रहा था अपने घर में, जो है यानी कि फायर करके उसको जान से मार दिया है। ये है नाज़रीन अब इस दलित पसमानदा तबके से ताल्लुक़ रखने वाले, पिछड़े तबके से ताल्लुक़ रखने वाले इस नौजवान की इंसाफ की बात कौन करेगा। मीडिया में देखा आपने कोई ख़बर इसके बारे में बात करते हुए, इस सिलसिले में बहस करते हुए, यानी कि एक पसमानदा तबके से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान की कोई माना नहीं है। कम से कम एक खतनी की तो कोई वैल्यू है इस मुल्क में, लेकिन एक उस समाज से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान की कोई वैल्यू नज़र नहीं आ रही है, बल्कि इंसान की कोई वैल्यू ही नज़र नहीं आ रही है इस मुल्क में। इस तरह की ख़बरें जो बहुत ही ज़्यादा लोगों को सामने लाना चाहिए और जो ज़ात पात को लेकर की ऊंच नीच की वजह से जो लोगों को मारा जा रहा है, काटा जा रहा है, और मंदिर में दाखिल होने की वजह से जो तासबियत बरती जा रही है, इन तमाम चीज़ों को लोगों के सामने लाना चाहिए ताकि यहाँ का एक ऐसा मुट्ठी भर तबका जो अपने आप को ऊंची ज़ात का कहता है, जिनकी कोई औकात नहीं है इस मुल्क में, जिन्होंने जो इस वक्त इख्तिदार पर काबिज हो चुके हैं मुख्तलिफ शोबों में, बल्कि तमाम के तमाम शोबों में आला ओहदों पर जो फाइज होकर के अपनी जो है हुक्मरानी और अपनी जो है चंगेज़ी ज़ाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं, इन पर रोक लगाना चाहिए और उस पर बोलना भी चाहिए। बहर कैफ ये ख़ुद को बोलते तो आला ज़ात के हैं, लेकिन ये हकीकत में है ही नहीं है। इनके जहन में इस वक्त गोबर भरा हुआ है। आइए नाज़रीन आगे बढ़ते हैं और एक और ख़बर की जानिब। जो अहम तरीन ख़बर जो है वो ये है कि इस वक्त ख़बर आ रही है मध्य प्रदेश से कि सिंधिया और उसकी फैमिली के कुछ लोगों को जो है कोरोना हो रहा है। और इस वक्त जो है आज ये ख़बर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड चल रही है। और क्यों ट्रेंड चल रही है इसका आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर भी कांग्रेस छोड़कर BJP में शामिल हुए मारूफ लीडर ज्योतिरादित्य सिंधिया की तबीयत गुज़िश्ता कुछ दिनों से ख़राब चल रही थी। उन्हें दिल्ली के साकेत अस्पताल में दाखिल कराया गया। अस्पताल के ज़राए का कहना है कि सिंधिया को कोरोना वायरस इन्फेक्शन का इलाज कराने अस्पताल में दाखिल हुए थे। खबरों के मुताबिक सिंधिया उनकी मां माधवी राजे सिंधिया कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और गुज़िश्ता 4 दिनों से साकेत वाक़े मैक्स अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल है। बताया भी जा रहा है कि सिंधिया में कोरोना की अलामत दिखाई दे रही थी, जबकि उनकी मां में इन्फेक्शन की अलामत दिखाई नहीं दी थी। बहर कैफ फ़िलहाल जो है सिंधिया की ये रिपोर्ट इस वक्त जो है ट्विटर पर ट्रेंड चल रही है। और क्यों ट्रेंड चल रही है, उस पर किस तरह के तबसरे रहे हैं, वो तबसरा करने वालों से आप पूछ लीजिएगा। मैं वो तबसरा बहैसियत सहाफ़ी नहीं कर सकता, अलबत्ता इसलिए कि मर्ज़ को और मौत को लेकर की सियासत नहीं होनी चाहिए।
آئیے ناظرین، ایک اور خبر آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں، اور یہ کوٹا راجستھان سے خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ راجستھان سے تعلق رکھنے والی ایک سماجی کارکن نے FIR داخل کیا ہے اس ڈین یعنی پرنسپال کے خلاف جو کانپور کے GSVM میڈیکل کالج ڈاکٹر آرتی لال چندانی نے جس طرح سے مسلمانوں کو لے کر کے نفرت انگیز بیان دیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے معافی بھی مانگ لی تھی، لیکن مانا یہ جا رہا ہے کہ جو ہے اب عطیہ فردوس نامی کوٹا کی سماجی کارکن نے پولیس تھانے میں اس وقت ان کے خلاف باقاعدہ جو ہے راجستھان کے کوٹا علاقے میں انہوں نے جو ہے باقاعدہ ایک شکایت درج کروائی ہے، اور انہوں نے مانگ کی ہے کہ جو مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلاتی ہے اس کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ ناظرین، آئیے ایک اور اسی طرح کی خبر جس میں جو کیس درج کرائی گئی ہے، لیگل نوٹس جاری کی گئی ہے، اس کے بارے میں بات کرتا ہوں۔ یہ ہے دیپک چورسیا، آپ اس کو جانتے ہوں گے، نیوز نیشن میں چلاتا ہوا نظر آتا ہے ہمیشہ سے، اور مسلم مسائل کو لے کر کے جو ہے اس قدر نفرت پھیلاتا ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ ایسے بہت سارے لیڈرز ہیں جن کے آپ فہرست دیکھ سکتے ہیں کہ ان کا کام 24 گھنٹے جو ہے نفرت پھیلائے ہوتا ہے، اور یہ صرف منسٹری میڈیا سے ہی نہیں بلکہ اپنے جو ان کے فالوورز ہوتے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ جب مشہور ہوتا ہے تو اس کے فالوورز بڑھ جاتے ہیں، اور یہ نفرت پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں ٹویٹر میں اور فیس بک میں۔ اس نے اس بار بھی ایسا ہی کیا۔ نیوز نیشن کا ایڈیٹر دیپک چورسیا نے جو حتنی مریت حاملہ اس کو لے کر کے ایک ٹویٹ کیا تھا، جو ٹویٹ کا مطلب اور مفہوم جو ہندی میں آپ دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیس نے حاملہ حتنی کے مرڈر کیس میں 2 لوگوں کو گرفتار کیا ہے جن کا نام امجد علی اور تمیم شیخ ہے، اور ان لوگوں کے خلاف جو ہے سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جانی چاہیے، یہ کہتے ہوئے جو ہے اس نے لکھا تھا۔ اس کے بعد یہ ٹویٹ حذف کر دیا گیا، اور اب تک پتہ ہی ہے کہ اس معاملے میں تو کوئی اور کھلایا تھا، کسی اور لوگوں کو گرفتار کر لیے پولیس نے، اس کی تفصیلات چل رہی ہے۔ اب تو یہاں تک اس معاملے میں خبر آئی ہے کہ جو ہے غلطی سے اس حتنی نے وہ چیز کھا لی تھی جس کو رکھ دیا گیا تھا۔ اب ان تمام چیزوں کے پیش نظر ظاہر سی بات ہے کہ ایسے لوگوں کو آپ ایسے ہی چھوڑ نہیں سکتے، جو نفرت پھیلانا، مسلمانوں کے خلاف جو ہے آگ اگلنا، نفرت پھیلانے کی لگاتار یہ لوگ کوششوں میں ہیں، اور ایک مکمل ایک سازش اور منصوبے کے تحت یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ بہت سارے ایڈیٹرز ہیں، تو اب ان لوگوں کو آپ ایسے ہی چھوڑتے چلیں جائیں گے تو جو ہے مسئلے پیدا ہوں گے۔ میں اس لیے خبر رکھ رہا ہوں، اور اس خاتون کی بھی، عطیہ فردوس کی، جنہوں نے جو ہمت کر کے اس لیڈی ڈاکٹر اور اس پرنسپل کے خلاف جو ہے انہوں نے معاملہ درج کروایا، شکایت درج کروائی۔ اسی طرح دیپک چورسیا کو بھی اس وقت جو ہے لیگل نوٹس جاری کی گئی اس کے ٹویٹ کی وجہ سے کہ انہوں نے مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی اور غلط خبریں پھیلائی، جن کو گرفتار کیا ہی نہیں گیا بلکہ اس پر کوئی تحقیق ہی نہیں ہوئی، اس میں مسلمانوں کا نام جوڑ کر کے گرفتار کرنے کی بات اس دیپک چورسیا نے، جو خود کو ایڈیٹر کہتا ہے ایک مین اسٹریم میڈیا کا، اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کس عہدے پر فائز ہے، کس کرسی پر بیٹھا ہے، لیکن جھوٹ پھیلا رہا ہے، فیک خبریں پھیلا رہا ہے صرف مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے کہ آپ اس کو اگر ایسے ہی چھوڑ دیں گے تو ہوگا نہیں، جیسے عام طور پر ہم مسلمانوں کی عادت ہے، یار کوئی تو کر لے گا یہ کہہ کر کے ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ دیکھیے، اگر مسلم کا لفظ استعمال ہو گیا کہیں بھی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ میرے خلاف ہے، اس کا یہ بیان میرے خلاف ہے، اس کا یہ ٹویٹ میرے خلاف ہے، نارمل سی بات ہے کہ ایک مسلمان کے مسلم لفظ استعمال کرتے ہی میرا اور آپ کا تمام کا شمار ہو گیا، ایک ہندو کا لفظ استعمال تو اس میں ہر ہندو کا شمار ہو جاتا ہے۔ ایسے حالات میں ایک دو آدمی کوئی بڑھتے ہیں، کوئی تو شکایت درج کراتا ہی نہیں ہے، کہیں کوئی درج کراتا ہے تو اس کی ہمت افزائی نہیں ہوتی۔ آپ کو ہمت افزائی اس کی کرنی چاہیے، آپ نے تو کوشش نہیں کی۔ دیپک چورسیا کے خلاف بھی اس وقت جو ہے لیگل نوٹس ان کو جاری کر دی گئی ہے، اور اس کے بعد اس خاتون کے خلاف بھی ظاہر سی بات ہے کہ ایسے لوگ شرارت کرتے ہیں، بعد میں ٹویٹ حذف کرتے ہیں یا پھر معافی مانگ لیتے ہیں، ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے، پرسوں کوئی اور آتا ہے اور وہ نفرت پھیلاتا ہے، کچھ دنوں بعد ایک اور آئے گا وہ بھی نفرت پھیلائے گا۔ اس طرح سے جو ہے مسلمانوں کے خلاف ایک منظم جو سازش چل رہی ہے اس پر روک لگانے کی ضرورت ہے۔ روک لگائے گا کیسے؟ کہ ہم لوگوں کو جتنی بھی ہم لوگوں کو جو ہے ہمارے قانون نے، ہمارے آئین نے جو قوانین دی ہیں اس کے مطابق ہم لوگوں کو شکایت درج کروانا ہوگا، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانا ہوگا، اور جو لوگ اس طرح کے کام کر رہے ہیں، شکایتیں درج کروا رہے ہیں، ان کی ہمت افزائی کرنی ہوگی۔ دیپک چورسیا کے خلاف اس ٹویٹ کو لے کر کے ہر کوئی چھوٹا سا چھوٹا آدمی جا کر کے وہاں پر جا کر کے درج کرا سکتا ہے کہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے فیک نیوز دے رہا ہے۔ اس کے لیے کوئی نئی تیاری کی ضرورت نہیں ہے، پولیس تھانے جانا ہے، ٹویٹ کا ایک پرنٹ آؤٹ نکالنا ہے اور پولیس کو بتانا ہے کہ یہ دیکھیے کہ جو ہے اس طرح کی چیزوں سے ہمارے یہاں کے علاقے میں غیر مسلموں کے یہاں پر نفرت پھیل سکتی ہے، اس کی وجہ سے جو ہے پرامن ماحول میں بھنگ پڑ سکتی ہے، لہٰذا آپ اس کے خلاف ایکشن لیں۔
یہ ایک تحریر لکھ دیا اور آپ نے جمع کر دیا۔ اسی طرح اگر ملک کے مختلف علاقوں میں اگر اس طرح کے لوگوں کے خلاف 100 200 300 کیس درج ہونے لگ جائیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ کیا یہ دوبارہ ہمت کریں گے اس طرح کی مسلمانوں کے خلاف۔ اصل میں غلطی ہم لوگوں کی ہے کہ جب یہ لوگ اس طرح شرارت کر کے نکل جاتے ہیں، ایک ہی ٹویٹ میں لاکھوں کروڑوں لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں، جب پتہ چلتا ہے کوئی اس کی تنقید کرتا ہے تو اس کو جو ہے حذف کر دیتے ہیں، ڈیلیٹ کر دیتے ہیں یا معافی مانگ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے۔ خیر، معاف کرنا چاہیے، لیکن بار بار ایک ہی غلطی کو بار بار دہرانا یہ عقل مندوں کی تو بات ہوئی۔ یہ غلطی ہو گئی، بھول سے ہو گئی تو ہو گئی، لیکن یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ ایک ہی غلطی کو جان بوجھ کر کے بار بار کیا جا رہا ہے مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے۔ ایسے حالات میں ان تمام لوگوں کے خلاف کرنا ہے، آئین جس کا ہمیں حق دیتا ہے۔ لہٰذا جو ہے اگر ہم کو محسوس ہوتا ہے کہ کسی کا بھی ٹویٹ، وہ نارمل آدمی ہو یا بڑا آدمی ہو، کہ وہ میرے ایمان، وہ میرے جو ہے دینی جذبات کو، مذہبی جذبات کو ٹھیس پہنچانا، جس کے تحت ایک دفعہ باقاعدہ موجود ہے، اس کے تحت ہم لوگوں کو جو ہے اس دفعہ کا ایڈ کرنا ہے اور اس کو جو ہے ہم لوگوں کو شکایت درج کرنا ہے۔ میں اسی لیے خبریں آپ لوگوں کے سامنے آج رکھنے کی کوشش کی ہے تاکہ آپ لوگوں کو اس بات کا اندازہ لگ سکے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے اس وقت مجھے جو اہم ترین خبر رکھنا ہے وہ uyghur مسلمانوں کو لے کر کے DW کی جو اس وقت ایک رپورٹ آئی ہوئی ہے۔ چینی حکومت ملکی صوبے سینکیانگ میں تعلیم نو کے مراکز کے نام سے مختلف حراستی مراکز چلا رہی ہے، جن میں بند افراد کے لیے ہر نیا دن ایک ڈراؤنے خواب کی طرح ہوتا ہے۔ ان حراستی مراکز میں بند افراد کئی گھنٹے لینگویج کلاسز میں نہایت چھوٹے اسٹولز پر بیٹھنے پر مجبور کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد انہیں گھنٹوں صدر شی جن پنگ کی تعریف پر مبنی پروپیگنڈا مواد دکھایا جاتا ہے۔ ایسے میں ان سے ذرا سی بھی لغزش یا غلطی ہو جائے تو انہیں سخت سزا دی جاتی ہے۔ ان مراکز میں رہنے والے سابقہ قیدیوں کے مطابق مہینوں طویل اس قید میں ایک دن تاہم مختلف تھا۔ اس روز ان کے ہاتھ میں جرائم کی ایک فہرست دی گئی جس میں سے انہیں چننا تھا کہ ان کا جرم کیا ہے۔ ان مراکز میں زیادہ تر وہ قیدی بند ہیں جنہیں علم ہی نہیں ہے کہ ان کا جرم کیا ہے۔ اس فہرست میں سے جرم چننے کے بعد ایک شرمناک مقدمہ چلایا جاتا ہے۔ اس مقدمے میں قیدی کو کسی بھی طرح کی کوئی قانونی نمائندگی نہیں دی جاتی اور بغیر شواہد یا ثبوتوں کے ان کو مجرم قرار دے دیا جاتا ہے۔ DW نے ان حراستی مراکز سے باہر آنے والے 4 سابقہ قیدیوں سے بات چیت کی۔ ان میں 2 مرد اور 2 خواتین تھیں۔ ان قیدیوں کا تعلق مسلم اکثریتی صوبے سینکیانگ سے تھا۔ یہ صوبہ ایک طویل عرصے سے مسلمانوں کی شدید ثقافتی، سماجی اور اقتصادی استحصال کا منظر پیش کرتا ہے۔ تاہم حالیہ کچھ برسوں میں یہاں لاکھوں افراد کو تعلیم نو کے مراکز میں لے جا کر، جبکہ یہ تو ہیں ہی ظلم و ستم کے مراکز، لیکن چین کی زبان میں اس کو تعلیم نو کے مراکز کا نام دیا گیا ہے، وہاں لے جا کر کے بند جاتا ہے۔ چینی حکومت کا دعویٰ ہے کہ اس کا مقصد انسداد دہشت گردی ہے، بلکہ انسداد دہشت گردی کے نام پر وہ مسلمانوں کو غیر مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈھا رہا ہے اور پوری دنیا اس بات کو جانتی ہے۔ DW سے بات چیت کرنے والے ان 4 قیدیوں نے سن 2017 تا 2018 کئی ماہ ایسی مراکز میں گزارے۔ ان تمام افراد سے کئی ہفتوں کے دورانی میں انٹرویو انفرادی طور پر لیے گئے ہیں۔ ان 4 سابقہ قیدیوں نے بتایا ہے کہ انہیں ایک فہرست دی گئی جس میں 70 جرائم درج تھے اور ان سے کہا کہ وہ ان میں سے کوئی ایک یا کئی جرائم چن لیں۔ ان میں کچھ جرائم سادے سے تھے جن میں سفر یا بیرون ملک افراد سے رابطہ تھا، تاہم بعض میں مذہبی عبادات مثلا نماز پڑھنا یا اسکارف پہننا تک بھی جرائم کی فہرست میں شامل تھے۔ یعنی نماز پڑھیں گے تو جرم ہے چائنا میں، اور اگر آپ اسکارف پہن رہے تو وہ بھی جرم ہے۔ یعنی ان تمام 70 جرموں کو دیا گیا ہے اور از بخود ہمیں ایکسیپٹ بھی کرنا ہے کہ کون سا جرم نے کیا ہے۔ DW نے ان قیدیوں کی کہانیوں کی آزاد ذرائع سے تصدیق نہیں کر سکتا، یہ لکھا ہوا ہے DW نے، تاہم ان تمام افراد کی کہانی کے اہم موڑ ایک دوسرے سے بالکل ملتے جلتے اور ایک دوسرے کی کہانی کو تقویت دیتے ہیں۔ ان 4 افراد کے پاس قزاقستان کا رہائشی پرمٹ بھی تھا اور ان کے اہل خانہ بھی چین کے ہمسایہ ملک قزاقستان میں آباد تھے، اس لیے ممکنہ طور پر عوامی سطح پر اہل خانہ کے دباؤ اور درپردہ قازقستان کی حکومت کے سفارتی اقدامات کے نتیجے میں ان افراد کو رہا کیا تھا۔ واضح رہے کہ قازقستان میں بھی وہ غیر مسلم برادری مقیم ہیں، تاہم ایسے افراد جن کے پاس کسی دوسرے ملک کی شہریت یا رابطہ نہیں، ان کے لیے بھی اس چینی استحصال سے نکلنا ناممکن ہے، جبکہ ان کی مسلسل نگرانی بھی کی جاتی ہے۔ ان قیدیوں میں سے ایک کو حراستی مرکز کے اندر ہسپتال کے ونگ میں رکھا گیا تھا، جہاں اسے TB ہو گئی
उसने बताया कि वो चीनी ज़बान अच्छी तरह नहीं जानता था और जब उसे जराइम की फहरिस्त दी गई तो साथी कैदी ने उसे उइग़ुर ज़बान में तर्जुमा करके बताया। ये एक दूसरे कैदी को जराइम की फहरिस्त वाला सफ़ा क्लासरूम में एक उस्ताद की जानिब से दिया गया। उसने बताया कि क्लासरूम में मुसल्ला मुहाफिज इलेक्ट्रिक शॉक देने वाली स्टिन गन ताने खड़े होते थे। रिहाई पाने वाली खातून ने बताया कि वो मार्च 2018 में एक हिरासती मरकज़ में कैद थी। वो हमें धमकियाँ देते थे, अगर तुमने कोई जुर्म ना चुना तो उसका मतलब है तुम अपने जुर्म का एतराफ़ नहीं कर रही। अगर तुम जुर्म का एतराफ़ नहीं करोगी तो सारी उम्र यहीं रहोगी, इसलिए मैंने एक जुर्म उसमें से चुन लिया। DW से बात करने वाले कैदियों ने बताया कि उन्होंने जुर्म चुनकर उस फहरिस्त वाले सफ़े पर दबाव में दस्तखत किए। ताहम एक कैदी ने बताया कि वहाँ एक कैदी ने बहादुरी का मुजाहरा करते हुए दस्तखत करने से इनकार कर दिया था। अगले चंद रोज़ में कई अहला अहदेदार वहाँ आए और उस पर दबाव डाला कि उस पर दस्तखत करे, मगर वो ना माना। फिर उसे वहाँ से रिहा करके घर में नज़रबंद कर दिया गया। उसकी सख्त तरीन निगरानी की गई। इस शख्स के पास काज़ाकिस्तान का रिहायशी परमिट था और शायद इसी वजह से वो इस दबाव के खिलाफ मुज़ाहमत में कामयाब रहा। इन कैदियों के मुताबिक 75 ऐसे इक़दामात हैं जो चीनी हुकूमत की नज़र में शदीद नौइयत के मजहबी इक़दाम के ज़ुमरे में आते हैं। उनमें जिहाद की तरजीह, शरिया क़वानीन की हिमायत और किसी खातून को इस्काप पहनने पर मजबूर करना जैसे इक़दामात के अलावा अचानक शराब नोशी तर्क करना भी शामिल है। यानी अगर शराब नहीं पीते हैं तो आप मुजरिम हैं। सन 2014 में चीनी हुकूमत ने फहरिस्त सिंकियांग में तकसीम की थी और मकामी अफराद से कहा था कि इस सिलसिले में मशकूक अफराद की बाबत हुक्काम को आगाह करें। एक कैदी के मुताबिक सन 2014 में सूबे भर में तकसीम की गई फहरिस्त हिरासती मराकज़ में दी गई फहरिस्त जैसी ही थी। ताहम इस फहरिस्त में पासपोर्ट का हामिल होना और गैर मुल्की सफ़र भी शामिल किए गए थे। यानी कि अगर आप दूसरे मुल्क को सफ़र कर रहे हैं और आप उइग़ुर मुस्लिम हैं तो आप मुजरिम हैं। अगर आप पासपोर्ट रखते हैं तो आप मुजरिम हैं। सिंकियांग के होतान नामे इलाके में 26 गैर कानूनी मजहबी सरगर्मियाँ नामे फहरिस्त जारी की गई थी, जिसमें नमाज की इमामत करना, लोगों से नमाज पढ़ने को कहना और किसी खातून को सर ढांपने पर मजबूर करना जैसे इक़दामात शामिल थे। यानी अगर इन चीज़ों को आप करते हो तो चीन की हुकूमत की नज़रों के सामने आप मुजरिम हैं। इन गैर कानूनी इक़दामात की फहरिस्त बताती है कि चीन का हदफ मुसलमानों का मजहब और सकाफती रसूमात हैं। इंसानी हुकूक के कारकुनान एक तवील अरसे से बीजिंग हुकूमत पर इल्ज़ाम करते आए हैं कि वो उइग़ुरों की सकाफती और मजहबी पहचान मिटाना चाहती है। हलमोन इंस्टीट्यूट से वाबस्ता माहिर टिमोथी ग्रोस के मुताबिक चीन में मजहबी सरगर्मियों को अमन आम्मा के लिए ख़तरे का नाम देकर गैर कानूनी करार दे दिया जाता है। उनका कहना है हुक्काम किसी भी मजहबी सरगर्मी की जो तशरीह करना चाहें कर लेते हैं। पूरा कानूनी निज़ाम बेवकूफ़ी है और ये सरासर नाइंसाफ़ी पर मबनी है। नाज़रीन, ये जो मज़मून लिखा है उसका नाम नाओमी कोनराड, जोलिया बायर, चेरी शीन, इन तीनों ने मिलकर के DW में जो है इस रिपोर्ट को बयान किया गया है, जिसकी तर्जुमा मैंने आप लोगों के सामने रखा है। तो नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसमें जो जराइम में मैंने पूरी तफसीलात रखी है आप लोगों के सामने, इसको आप सामने रख कर के महसूस कर सकते हैं कि चाइना में जो हिरासती मराकज़ हैं, जिसको ये लोग तरबियती मराकज़ कहते हैं, उसमें किस तरह की जुल्म सितम अपनाई जा रही होगी और किस तरह से जो है मुसलमानों को परेशान और उनको हरासा किया जा रहा है। और ये सब के सब उस मुल्क में हो रहा है जो मुल्क जो है इस वक्त सबसे ज़्यादा कमाई अरब ममालिक से करता है, मुस्लिम ममालिक से करता है। अपना सबसे ज़्यादा वो अपना जो जितनी भी चीज़ें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट होती है मुस्लिम ममालिक में होती है। दुबई में इसकी बड़ी बड़ी कंपनियां खड़ी हुई हैं, बल्कि सऊदी अरब समेत जहां भी आप चाहेंगे यहाँ सबसे ज़्यादा जो है इसको सरमाया मिलता है तो ऐसे ममालिक से, और ऐसे ममालिक से कमाते हुए वहाँ से हासिल करते हुए यहाँ का मुल्क, यहाँ के उइग़ुर मुसलमानों के साथ जो बर्ताव रवा रखा है वो नाकाबिल बयान है और पूरी दुनिया इस पर खामोश बैठी हुई है, बिलखुसूस जो है अरब ममालिक, जिस पर जितना भी अफसोस किया जाए कम है। वैसे नाज़रीन, आज के प्राइम टाइम में मुझे एक अहम तरीन खबर आप लोगों के सामने रखनी थी, इस वजह से कुछ वीडियोस मैंने छोड़ दी। इंशाल्लाह शाम में फिर आपसे मुलाकात करते हुए जब बात होगी तो उसमें रखी जाएगी। आप इसको देखें, दोस्तों फैलाने की कोशिश करें और मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि।